बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अली मदद अलैहिस्सलातु व सलाम। सिलसिला गुफ्तगू तारीख़ करबला पर, और हम इस गुफ्तगू के आज 8वें हिस्से पर पहुँचे हैं। मदीना में जब इमाम हुसैन अली मकाम को यजीद की बैत के लिए मजबूर किया गया और इमाम ने बिल्कुल वाज़े इनकार किया, उसके बाद अपने नाना रसूल खुदा की कब्र का दीदार करने के बाद अपनी अहले बैत को ये पैगाम दे दिया कि हम अब इस मदीना में नहीं रहेंगे, और मदीना तर्क करने का इमाम अली मकाम ने मुसम्मम इरादा कर लिया। जब अहले बैत को आगाह कर दिया गया और सफ़र करने के लिए आमादगी का इजहार किया, इसके बाद जनाब इमाम हुसैन अली मकाम ने अपने भाई जनाब मोहम्मद हनफिया को बुलाया। मोहम्मद हनफिया वही जिन्हें अमूमन मोहम्मद इब्ने हनफिया कहा जाता है। जनाब मोहम्मद हनफिया जब आए तो वहाँ पर सरकार इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे अजीज़, ऐ मेरे भाई, आप ख़ानदान में मुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ हैं, सबसे ज़्यादा मेरे लिए मोहतरम और बुज़ुर्ग हैं। फिर इमाम हुसैन अली मकाम ने जब जनाब मोहम्मद हनफिया से गुफ्तगू की तो जनाब मोहम्मद हनफिया इस बात को जान गए कि अब हुसैन इब्न अली यजीद के मुताल्लिक कोई इरादा रखते हैं ताकि यजीद अपने उस मकसद में कामयाब ना हो सके जो उसने अल्लाह के रसूल के मुताल्लिक बना रखा है, ताकि दीन को ख़त्म किया जाए। यहाँ पे जनाब मोहम्मद हनफिया कहते हैं, ऐ भाई हुसैन, मैं आपको नसीहत करना चाहता हूँ। आपने फरमाया, हम दोनों एक ही बाप के दो बेटे हैं, हम दोनों भाई हैं और आप हक रखते हैं। वहाँ फरमाया, ऐ मेरे भाई, आप मदीना से जा रहे हैं तो किसी ऐसी जगह चले जाएं कि जो शहर यजीद से दूर हो, ताकि यजीद आपको कोई ज़रर, कोई नुकसान ना पहुंचा सके। उसके बाद फरमाया इमाम आली मकाम अलैहिस्सलाम ने कि मेरे भाई फिर बताओ कहाँ जाऊं। कहा कि ऐ हुसैन, आप मक्का की तरफ चले जाएं। लोग आपकी बैत करें तो ठीक, अगर लोग आपकी बैत ना करें तो यह आपकी मुरव्वत और आपके फजल को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। फिर फरमाया कि आप अहले यमन की तरफ चले जाएं, अहले यमन आपकी जरूर बैत करेंगे, आप अहले यमन की तरफ चले जाएं। और मैं मोहम्मद हनफिया चाहता हूं कहीं ऐसा ना हो कि कुछ लोग आपका साथ दें और कुछ लोग आपको छोड़ दें और झगड़ा हो और आपको कत्ल कर दिया जाए और आपका खून जाया हो जाए। उसके बाद फरमाया, जब आपका कोई भी साथ ना दे तो आप पहाड़ों की तरफ चले जाइएगा और अपने आप को उस वक्त तक महफूज रखिएगा जब तक हालात बेहतर ना हो जाए। सामाईन मोहतरम, इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम ने बहुत सारे मकामात पर इरशाद फरमाया था कि यजीद हर कीमत पर मेरा कत्ल करना चाहता है और वो मुझे कत्ल करेगा। इमाम इससे आगाह थे। और वहां पर सरकार इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम ने अपने भाई मोहम्मद हनफिया से फरमाया कि ऐ भाई, खुदा की कसम, पूरी दुनिया में अगर हुसैन की मदद करने वाला एक फर्द भी ना हुआ, मैं हुसैन फिर भी यजीद की बैत नहीं करूंगा। क्यों? इसलिए कि मेरे नाना रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने यजीद से नफरत की है। और आपने फरमाया था, अल्लाहुम्मा ला तुबारिक फी यजीद, कि परवरदिगार ने यजीद में किसी तरह की बरकत रखी ही नहीं है, वो बदबख्त है। जब अल्लाह के रसूल ने उससे नफरत की है तो मैं यजीद की कतअन बैत नहीं करूंगा, अगरचे मेरा साथ देने वाला कोई भी मौजूद ना हो। रिवायात बताती हैं, इसके बाद दोनों भाई गले मिले हैं और बहुत ज्यादा रोए हैं। और उसके बाद सरकार इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम ने जनाब मोहम्मद हनफिया को एक वसीयत लिखी। और चूंकि जनाब मोहम्मद हनफिया
امام حسین کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، لیکن امام حسین نے منع فرما دیا اور فرمایا کہ آپ مدینے میں رہ کر سیاسی امور پہ جو ہے وہ نگاہ داری کریں، توجہ سے رہیں، اور مدینے کے حالات جو بھی ہوں سیاسی اعتبار سے مجھے ان سے آگاہ کرتے رہیں، کیونکہ امام وقت تھے امام حسین، اس لیے محمد حنفیہ نے آپ کے حکم کی پیروی کی۔ اب امام حسین نے وصیت نامہ لکھا، اور وہ وصیت نامہ حسین ابن علی نے لکھا محمد حنفیہ کے بارے میں، کہ جس کے متعلق روایات میں جو وہ متن وارد ہوا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہوا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ هو وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبدہ ورسول۔ اور آپ نے فرمایا حسین گواہی دیتا ہے کہ اللہ ایک ہے اور میرے نانا رسول خدا اللہ کے رسول اور اس کے عبد ہیں۔ یہ وصیت نامہ واقعاً پڑھنے والا ہے، اور مدینے سے نکلنے سے پہلے آپ نے یہ لکھ کر جناب محمد حنفیہ کے حوالے کر دیا تھا، تاکہ یزید جس مقصد کا ارادہ رکھتا ہے اور وہ یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ اولاد علی کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، معاذ اللہ وہ اسلام سے خارج تھے، ان کا باپ اسلام سے خارج تھا، امام علیہ السلام نے مدینے سے نکلنے سے پہلے ہی بتا دیا کہ میں حسین گواہی دے رہا ہوں کہ اللہ ایک ہے، قبر حق ہے، جنت حق ہے، جہنم حق ہے، یہ گواہی دی، اور اللہ کا رسول بھی برحق ہے۔ اس کے بعد امام علی مقام علیہ السلام نے فرمایا وَإِنِّي لَمْ أَخْرُجْ أَشِرًّا وَلَا بَطْرًا وَلَا مُفْسِدًا وَلَا ظَالِمًا وَإِنَّمَا خَرَجْتُ لِطَلْبِ الْإِصْلَاحِ فِي أُمَّةِ جَدِّي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَأَنْهَى عَنِ الْمُنْكَرِ وَأَسِيرُوا بِأَسِيرَةِ جَدِّي وَأَبِي علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ امام نے بالکل واضح ارشاد فرما دیا کہ یہ جو میں قیام کر رہا ہوں، اس قیام کا مقصد نہ فتنہ ہے، نہ فساد ہے، نہ ظلم ہے، بلکہ یہ جو میرا قیام ہے اپنے نانا رسول خدا کی امت کی اصلاح کے لیے ہے۔ میں نے یہ قیام نہیں عن المنکر اور امر بالمعروف کے لیے کیا ہے، اور میں عمل کروں گا کس پر؟ اپنے بابا اور اپنے نانا کی سیرت پر۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ امام حسین علی مقام علیہ السلام نے حلال اور حرام کے لیے قیام کیا تھا، امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کے لیے قیام کیا تھا، یعنی جو یزید تھا وہ ان چیزوں کے خلاف جا رہا تھا، اس نے حلال کو حرام اور حرام کو حلال کر دیا تھا، لیکن یہاں حسین ابن علی جو فرزند علی ابن ابی طالب ہیں، وہ دین کی بقا کے لیے اپنے نانا کا شہر چھوڑ رہے ہیں، اور یہ اعلان کر رہے ہیں کہ میرا ارادہ فتنہ و فساد نہیں ہے، بلکہ اپنے نانا رسول خدا کی امت کی اصلاح ہے۔ یہ سلسلہ گفتگو انشاءاللہ تعالی جاری و ساری رہے گا۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ